दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज की कहानी एक सच्चा वाकया है। अगर ये कहानियाँ आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करें। चले शुरू करते हैं। मेरा नाम साइमा है। ये कहानी कुछ साल पहले की है, जब मैं एक कॉलेज में पढ़ाती थी। वो एक दरमियाने कद का आम से चेहरे वाला लड़का था, मगर उसके अंदर एक ख़ास कमज़ोरी थी। मैं जो कहानी आपको सुनाने जा रही हूँ, ये कोई आम वाक़या नहीं है। मैं एक कॉलेज में टीचर थी। मेरा नाम साइमा है। मेरी उम्र 32 साल। रंग साफ, लंबे बाल और बोलने का अंदाज़ इतना नरम के लगता है जैसे हर लफ्ज़ किसी के दिल में उतर रहा हो। मैं शादीशुदा थी, मगर अंदाज और मेरे रख रखाव में एक अलग कशिश थी। जब मैं क्लास में पढ़ाने जाती तो तमाम लड़के कोशिश करते वो मेरे सामने बैठ सकें, मगर कोई भी लड़का अपनी बात ज़ुबान पर ना ला सका। एक दिन मौसम बहुत अजीब सा था। सुबह से आसमान पर काले बादल छाए हुए थे। दिन भर मुल्क की बारिश हो रही थी, और जैसे ही कॉलेज से छुट्टी का वक्त आया, अचानक बारिश तेज़ हो गई। तमाम तलबा जल्दी जल्दी छतरियाँ खोल कर गेट की तरफ जाने लगे। मेरा एक तालिब-इल्म जिसका नाम यासिर था, वो लाइब्रेरी में कुछ काम कर रहा था, इसलिए बारिश की वजह से रुक गया। बारिश की आवाज़ बढ़ती जा रही थी और बारिश का शोर एक अलग ही फ़ज़ा बना रहा था। कॉलेज तकरीबन खाली हो चुका था। मैंने सोचा कि थोड़ी देर रुक जाऊँ, शायद बारिश रुक जाए। इसके बाद घर चलती हूँ। मैं स्टाफ रूम के दरवाजे से बाहर आई। मैंने यासिर से कहा, नो। मेरी हल्की सी मुस्कुराहट थी, मगर आंखों में कुछ संजीदा मौजूद थी। वो कहने लगा, जी मैडम बोलिए। मैं जल्दी से इसके करीब गई। मैंने पूछा, आप अभी तक कॉलेज में क्या कर रहे हैं? वो हल्के लहजे में कहने लगा, मैडम लाइब्रेरी से कुछ किताबें लेनी थी, इसलिए रुक गया। मैंने आहिस्ता से सर हिलाया, फिर कहा, बारिश बहुत तेज़ है, पता नहीं कब रुकेगी। अगर तुम बुरा ना मानो तो मेरे साथ रुक जाओ, मुझे अकेला महसूस हो रहा है। मैंने दिल ही दिल में सोचा, ये लम्हा शायद किस्मत ने खुद मेरे हाथ में दिया है। वो कहने लगा, जी मैडम मैं रुक जाता हूँ। इस वक्त स्टाफ रूम में कोई खातून टीचर मौजूद नहीं थी। मैं बादल की गर्जने से खुद डर रही थी। हम दोनों एक मेज़ के पास बैठ के बारिश के रुकने का इंतज़ार करने लगे। बाहर का मंजर धुंधला और कमरे के अंदर हल्की सी रोशनी थी, जैसे माहौल खुद कोई राज सुनाने को बेताब हो। थोड़ी देर के बाद मैंने कहा, यहाँ सर्दी लग रही है, चलो गेस्ट रूम में चलते हैं, वहाँ ज़्यादा सुकून मिलेगा। गेस्ट रूम कॉलेज की दूसरी तरफ बना हुआ था। हमें खुले आसमान के नीचे से गुजरना पड़ा, और जब तक हम वहाँ पहुँचे, बारिश ने हमको मुकम्मल तौर पर गीला कर दिया। इसकी यूनिफॉर्म जिस्म से चिपक गई थी, और मेरा हल्का सा शाल भीग मेरे कंधों से ढलक रहा था। गेस्ट रूम में दाखिल होते ही मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। वो घबराकर एक कोने में खड़ा था। मैंने इसे गौर से देखा, फिर पहले से मुस्कुराहट के साथ, यासिर तुम बाहर जा सकते हो, मैं अपने कपड़े थोड़े सुखा लूँ। वो फ़ौरन दरवाजे की तरफ जाने लगा, लेकिन मैं जानती थी कि इसके दिमाग में एक तूफान चल रहा है। बारिश की खुशबू, भीगे कपड़ों का लम्स और वो कशिश जो बरसों से इसके दिल में थी, मुझे सब महसूस हो रहा था। वो बाहर जाकर दीवार के पास खड़ा हो गया। फिर इसने हल्का सा दरवाज़ा खोला, अंदर देखा तो मैंने अपनी मशाल को निचोड़ रही थी। मेरे बाल कंधों पर बिखरे हुए थे। मेरा दुपट्टा हटाकर अपने बालों को संवार रही थी। अचानक मेरी नज़र इस पर पड़ी, तो इसने सख्त लहजे में कहा, यासिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इसके हाथ पाँव कांप रहे थे। कहने लगा, सॉरी मैडम, मैं बस ऐसे ही। मैंने इसकी तरफ देखा देखा, फिर थोड़ा इसके करीब चली गई। मेरी आंखों में गुस्से से ज़्यादा सवाल था, क्या तुम हमेशा से मुझे ऐसे ही देखते रहे हो? इसने नज़रें झुका ली। कहने लगा, मैडम हाँ, मैं आपको पसंद करता हूँ, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई कि आपसे बात कर सकूँ। इसकी ये बात सुनकर मैं खामोश हो गई। बाहर बारिश का शोर बढ़ता जा रहा था, और कमरे के अंदर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। मैं आहिस्ता से इसकी खिड़की के पास गई, बारिश को देखने लगी। मैं कुछ सोच रही थी, जाग फिर भी मैं वापस पलटी। मैं यासिर के करीब चली गई। मैंने मुस्कुरा कर कहा, यासिर तुम अजीब हो, लेकिन आज शायद ये बारिश भी हमारे हक में है। वो मेरी बात सुनकर हैरान हो रहा था। मेरे अपने दिल की धड़कन इतनी तेज़ हो चुकी थी कि बारिश के शोर में साफ सुनाई दे रही थी। गेस्ट रूम की खिड़की से बाहर बरसने वाला पानी और अंदर का नीम अंधेरा मिलकर एक अजीब सा जादू पैदा कर रहे थे। मैं यासिर के बिल्कुल करीब आ खड़ी हुई। मेरे बाल अभी भी भीगे हुए थे। पानी की बूंदें कान के पास से नीचे गर्दन तक आ रही थीं। इसने नज़रें झुका लीं, मगर मेरा दिल चाह रहा था कि हर लम्हा महफूज कर लूँ। मैंने धीरे से कहा, यासिर तुम जानते हो, शादी के बाद ज़िंदगी हमेशा वो नहीं होती जो हम सोचते हैं। मेरी आंखों में एक गहरी थकन और हल्की सी उदासी थी, लेकिन साथ ही कोई ऐसा जज्बा भी था जो छुपा हुआ नहीं लग रहा था। इसने आहिस्ता से मुझसे कहा, मैडम मैं समझ सकता हूँ, लेकिन कभी कुछ सोचा नहीं मैं ये सब आपसे सुनूंगा। मैं बिल्कुल हल्का सा मुस्कुराई, जैसे मैं खुद को संभाल रही हूँ। मैंने कहा, यासिर आज बारिश ने सब बदल दिया। तुम हमेशा मेरी क्लास में खामोश रहते थे। इसने गहरा सांसें लिया। कहने लगा, मैडम मैं आपको बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन मैं डरता था कि आपको बुरा लगेगा।
میں نے آہستہ سے کہا، اگر مجھے برا لگتا تو آج تم یہاں نہ ہوتے۔ میرا لہجہ نرم تھا مگر الفاظ سیدھے اس کے دل پر اتر رہے تھے۔ وہ ایک قدم آگے بڑھا، کمرے کی خاموشی میں صرف بارش اور ہماری سانسوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں احسانک مسکرانے لگی۔ میں نے کہا، تم اتنا گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ جیسے پہلی بار کسی کے ساتھ بات کر رہے ہو۔ اس نے ڈرتے ہوئے کہا، شاید اس لیے کہ آپ میرے لیے خاص ہیں۔ میں کرسی پر بیٹھ گیا اور اشارے میں نے اسے اپنے قریب بلا لیا۔ میرا لہجہ نرم تھا مگر الفاظ سیدھے اس کے دل پہ اتر رہے تھے۔ اوکے، ایک قدم آگے بڑھا، کمرے کی خاموشی میں صرف بارش اور ہماری سانسوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ یہ گیلا لباس آرام سے بیٹھنے نہیں دے رہا تھا۔ تم تھوڑا سا کھڑا کی بند کر دو، ہوا کم ہو جائے گی۔ اس نے کھڑکی بند کی، کمرے میں ہلکی سی نیند تاریکی پھیل گئی۔ اس ماحول میں اس کی خوشبو اور بھی گہری محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے کہا، یاسر، اگر میں تم سے کہوں کہ آج ہم صرف کتابی باتیں کریں گے، ایک دوسرے کو سمجھیں گے، تو کیا تم میری بات مانو گے؟ اس نے کہا، ہاں۔ اس نے ہاں میں سر ہلا دیا، لیکن دل کے اندر اس کی ہلچل پیدا ہو چکی تھی۔ ہم نے باتیں شروع کی، کالج زندگی، خواب اور وہ سب باتیں جو کبھی زبان پر نہیں آتی تھیں۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ پہلی بار جب اس نے مجھے دیکھا تو میں لائبریری میں کسی کتاب میں گم تھی اور وہ مجھے دیکھتا ہی رہ گیا۔ میں نے مسکرا کر کہا، تو تم نے اس بات کو اس وقت سے اپنے دل میں سنبھال کر رکھا ہے؟ کمرے میں وقت جیسے رک گیا تھا۔ ہر بات کے بعد ایک خاموشی آتی اور اس خاموشی میں کئی باتیں چھپ جاتی تھیں۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے بینچ پر رکھا اپنا شال اٹھایا مگر وہ اب تک بھیگا ہوا تھا۔ میں نے کہا، یہ بارش تو جانے کا نام نہیں لے رہی ہے، جاتے ہوئے تمہاری کتابیں بھی گیلی ہو جائیں گی۔ وہ کہنے لگا، کتابوں کی فکر بعد میں کر لوں گا، یہ تو بس یہ لمحہ یادگار لگ رہا ہے۔ اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ پھر میں نے آہستہ سے کہا، یاسر، تم عجیب ہو لیکن اچھے بھی بہت ہو۔ ایک دم گرجدار بارش کی آواز آئی۔ ایک لمحے کو میں اس کے قریب ہو گئی۔ مجھے یہ آواز ہمیشہ ڈرا دیتی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے اس آواز سے ڈر لگتا ہے۔ اس نے مجھے تسلی دینے کی کوشش کی، کہنے لگا، آپ ڈرو نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اس کی بات سن کر میں مسکرانے لگی۔ میں نے کہا، ہاں، آج تم ہو، شاید یہی کافی ہے۔ ہم دونوں کھڑکی کے پاس جا بیٹھے، باہر بارش کا نظارہ دیکھتے رہے۔ فضا میں ایک عجیب کشش تھی، وہ بے چین ہو رہا تھا مگر زبان پر کوئی بات نہیں آ رہی تھی۔ میری نظریں کبھی بارش پر جاتی اور کبھی یاسر پر۔ وہ کبھی نظریں چرا لیتا، کبھی مسکرا دیتا اور اس کھیل میں وقت گزرنے لگا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ دن میری زندگی کا وہ موڑ بننے والا ہے جس میں کبھی بھول نہیں پاؤں گی۔ جیسے وقت تھم گیا ہو۔ بارش ابھی ہلکی ہو رہی تھی مگر بارش کا مسلسل گرنا ایک نرم دھن بنا رہا تھا۔ میں اور وہ کھڑکی کے پاس بیٹھے تھے۔ وہ کبھی باہر دیکھتا، کبھی نظریں چرا کر میری طرف دیکھتا۔ میں نے آہستہ سے اس کا نام پکارا۔ میں نے کہا، تمہیں نہیں لگتا یہ لمحہ کچھ الگ ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں سوال بھی بہت اور وہاں جواب بھی بہت تھا۔ کہنے لگا، ہاں میڈم، شاید یہ لمحہ وہی ہے جس کا میں برسوں سے انتظار کر رہا تھا۔ میں ہلکا سا مسکرائی مگر مسکرانے میں ڈر رہی تھی۔ میں نے کہا، تم جانتے ہو کہ میں شادی شدہ ہوں اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے۔ وہ سنجیدہ ہو کر کہنے لگا، میڈم، میں یہ سب جانتا ہوں لیکن دل کو حکم نہیں دے سکتا۔ اس بات کو سن کر ایک لمحے کو میں خاموش ہوئی۔ میری انگلیاں کھڑکی کے کنارے پر کھیل رہی تھیں، جیسے کوئی فیصلہ کرنے میں وقت لے رہی ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو برائے مہربانی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔